दुआ है खालिक कायनात पाक महफिल अपनी बारगाह आलिया दरबार कबूल फरमाए और अजर अजीम अता फरमाए। इंतहाई काबिल ताज़ीम पैकर खलूस आले नबी और आले अली जनाब सैयद अदील शाह साहब, आपके हुक्म से हाजिरी हो रही है। दुआ है खालिक कायनात मेरा पढ़ना आप अबाब का सुनना कबूल फरमाए। करीम आका अलैहिस्सलाम दी मोहब्बत नसीब फरमाए, अदब नसीब फरमाए। एक दफा मिल के करीम कायनात की ज़ात दरूद पाक और सलावत पेश करो, कुछ दुआ खामोश न रहे, एक बार जरूर कोशिश करना। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह जब तेरी बात कान पड़ती है, जब तेरी बात कान पड़ती है, तने बेजान में जान पड़ती है। या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, जब तेरी बात कान पड़ती है, तने बेजान में जान पड़ती है, और फासला कुछ नहीं तेरे दर तक जिंदगी दरमियान पड़ती है। झुकती है सबकी जमीने तो हरम में कुछ है, लोग अश्क बहाते हैं तो गम में कुछ है, और बिला वजह कोई किसी पे मरता नहीं, नसीर हम पे कोई मरता है तो हम पे कुछ है, हम पे कोई मरता है तो हम पे कुछ है। आओ दोस्तान अजीज, मैं अपनी हाजिरी का आगाज करना, एक दफा मोहब्बत न फिर दुर्दे पाक को नजराना पेश करवाओ, बड़ी मेहरबानी। यकीन करो तुहाडी कोई 8-10 साल पहले आली सुभान अल्लाह नहीं बोलदे, जदों पीर साहब परसियां पाईयां ते पहले शफीक पढ़े सी किताबें छोड़े सी, ओ तुहाडी सुभान अल्लाह याद है। नारे रिसालत, नारे रिसालत,
अगर तुहाडी तवज्जो मेरे पासे रही ते मैं तुहाडी रूह दी गुज़ा दा जिम्मेदार हां क्योंकि मैं करीमा दा जिक्र कर रहा ते ओ जिक्र रूहां दी गुज़ा है। अगर चाहिए दी ते फिर तवज्जो रखया मेरा जिम्मा आ गया। तवज्जो करना ए वी करम तुहादा है ताबिश ते बत्ती इश्क दी बलदी पई है तुहाडी दीद बिना अरवाहवा बदनाम जहान ते सहसे जिदी गल मिल जाए थोड़ा सिर हिला छड़े ते जेड़े बहुत चंगे बंदे हो अल्लाह पाक तुम साहब दे बदनाम जहान ते साए हासे साथे करम हुजूर कमाए हाथ चुमदी रही मखलूक खुदा दी मुड़ी हो जिया वक़्त लिया सिर ताबिश पटियाए साई दे सिर ते बूहे मंग मंग अड़िया खस गई अख शर्म तो चेंदे नासे दर्ज दन दत्तक आए मदनी दा हथों छुट गए ताबिश का ते हुण आप मनन दे दे अली है कोई अपना नहीं झूठे देने लोग दिला से बाबा जी झूठे देने लोग दिला से विच कबर दे बड़िया जी प्या ਵਿੱਚ ਕਬਰ ਦੇ ਬੜਿਆ ਜੀ ਪਿਆ ਹਾਂ ਜਰਾ ਤਵਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣਦਾ ਵਿੱਚ ਕਬਰ ਦੇ ਬੜਿਆ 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 ਜੀ ਪਿਆ ਹਾਂ ਜਦਾਂ ਕੀਤੀ ਦੀਦ ਨਬੀ ਦੀ ਹਾਏ ਖਾਲੀ ਗੱਡੀ ਅਪਣਾ ਦੀ ਖੱਟੀ ਕਾਈ ਨਹੀਂ ਐਸੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਜਪਾਲਾ ਕਰ ਕਰ ਕਰ
तेरी दस सानू भूल दे कहे पुल तो पार थोड़ी थोड़ी सलाह होर बढ़ा लो फिर अगे। अच्छा अल्लाह पाक उन्होंने जल्दी लाया ताकि मैं सजना नू जिवे खिलदे खिलदे चेहरे इंजी छोड़िए अल्लाह पाक सलामत रखे थोड़ा टाइम जिंदे सिरे ताबिश गांदा हो वो हशर दे विच काम आए ते बंदे परेशान हो जाए दिल किवें काम आए हदीस पाक पढ़ दे सुभान अल्लाह ते पढ़दा पंजाबी ये चाहता के समझ आ जाए जरा तवज्जो निरा कूड़ा होयो हशर दे देश अल्लाह आर्डर सख्त सुनाए है मैनू दोजख सामने दिस गई हा पिछो सद सरकार दे आए साईं कोल खलो के दुई वारी कलाम पेश करना महबूब मुहम्मद अरबी दे महबूब मुहम्मद अरबी दे रुखसार बड़े बादशाह दोस्त होगी फरमान है निस्बत अली।
شعور دی تکڑی تے میرے لفظاں نوں توڑنا جے دل بولے تے پھر بولنا نور تے بشر دا سرکار دے بارے اسی بڑا جھیڑا جھگڑا پایا ہویا سرکار نور سرکار بشر اے فیصلہ تواڈے تے ذرا توجہ فرمائے سوکھی گل ساڈے نور بشر اصغر تو لے کے آقا تائیں اصغر تو لے کے آقا تائیں ہر بار پینا کیا محبوب محمد عربی دے رخسار دستار لگ تو آگے
बिलकुल जिस तरह हजरत साहब पहुंच रहे मैं माइक उन्होंने हवाले कर दस हजरत बल्कि पहले दे दस ताकि और दोस्त की कोई हाजिरी करे। अच्छा जी चलो ठीक सुभान अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह बड़ी मेहरबानी अल्लाह पाक तो सलामत रखे तुसी सोना सुनदे हो ते इस वास्ते दिल करदा है बंदा पढ़दा रहे मेहरबानी अल्लाह पाक सलामत रखे हुस्न सोहणे हुस्न सोहणे दबे रिसाले हुस्न सोहणे हुस्न सोहणे दबे रिसाले मुख भी सोहना तेरे सोहना मुख भी सोहना तेरे सोहना अरश नबी दी आले, एमिन तकीर, आले, कमाले,
ذوالجلال ہے بے مثال ہے. ذرا توجہ کرنا, ایک شعر دینا چاہنا اور عقیدہ کی گل ہے, جنوں عقیدہ اجازت دے وہ بولے ذرا توجہ. جگ تو وکھرا ساڈا نصیب ہے, شاہی غم نہیں آمدے تابش غریب ہے, غم نہیں آمدے تابش غریب ہے. بابا زہرا بابا زہرا دلال نالے, بابا سیادہ دلال نالے, زہر عاشق جلال بابا سیادہ دلال نالے, زہر عاشق شیر میں زیادہ نہ پڑھ سا, ایک دو روایات کی تو ہاتھوں میں میں دے کے تھوڑا جا, چونکہ ڈھیر دن بعد آیا تو تھوڑا جا بابا جی ٹیسٹ کر لانا ہے کہ جی میں اسی چھڑ گئے سے تسی اونے ہو یا تھوڑے جے تبدیل ہو گئے, کیونکہ تبدیلی سایہ آئی ہے نا مڑو تھوڑا جا دیکھنا ہے توجہ ذرا کرو. رکھی عمر حسین دے قدماں وچ منبر تو لہ دستار, رکھی عمر حسین دے قدماں وچ منبر تو لہ دستار, اے منبر تے مسجد تیری تیرے نامے دہا دربار, اے عمر وی سونیا غیر تا نہیں تیرے نامے دہا ہو بارے, لجبار حسین جواب دیتا پوچھنا ہے شان صدیق دا پوچھنا ہے جی یار دے نال مزارے, پوچھ پاک علی تو ہجرت دی ہویا رات نو کی کم کار, گلا گھڑ گھڑ تا بش نہیں کردا فرمایا تیر کمان وگاؤ, تیر آپ نے بڑا روٹین سٹ دیتا, جتھے تیر پہنچیا سرکار فرمایا دا دائرہ لاؤ, جیڑا اس دائرے دے وچ آ گیا وہ جنتی ہو گیا. صدیق اکبر نے کہا یا رسول اللہ میں پہلے دسو آج میں تھوڑا کس کے وگائیاں تاکہ دور تک جاوے تے ڈھیر سارے وچ آ جاواں, ذرا بولو سبحان اللہ. ایک اور روایت پیش کر رہا ہوں جنہاں دی توجہ ہے انہاں دا میرا ذمہ ہے. سیاد بھائی کا شاعر, بڑا مہنگا شیر ہے بندے چنگے ہو جس واسطے دے گئے, کئی پاگ دے رولے پائی پھر دے بی بی پاک دا شان گھٹیں دے, اے او بی بی دل بابا سائیں
सड़े जुड़िया रिश देवे एडी शान दे मालिक खजिया हर जनता बिच दे छिड़क वाला आखिरी कलाम पेश कर रहे हैं। बहुत मेहरबानी, अल्लाह पाक सलामत रखे। शुक्रिया जनाब। कुछ बंदे वेद बैठे पे करीब साहब आ जाते ना ते ताबिश बड़ा हो गया। ए मैं मैक रखना तो ना आ जाना, जरा तवज्जो फरमाओ। इतनी एक गल है, ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਈ ਉਹਨਾਂ ਆਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਮੈਕ ਰੱਖਣਾ ਤੇ ਨਾ ਜਾਣਾ ਦਾ ਆਖਰੀ ਕਲਾਮ ਸੁਣ ਲਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਰਾ ਤਵਜੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਨਵਰ ਬਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬੈਠੇ ਤੇ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਕਰੰਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜਰਾ ਕਰੰਟ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਤੇ ਜਰਾ ਤਵਜੋ ਫਰਮਾਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਜੀ ਕਲਾਮ ਅੱਧਾ ਤੁਸੀਂ ਪੜਿਆ ਅੱਧਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਦਿਆਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ बाकी तुसी अंदाजा कर लेना मेरे आंखें नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी تشریف رکھو شیر آل سنت وقار آل سنت حضرت علامہ مولانا خادم حسین خورشید الازہری صاحب دامت برکت القدسیہ تشریف لائے دیتھا گرائیے دینا خوش حمدی احلم و سہلم مرحبا اب آپ تشریف رکھو انشاءاللہ آپ دا بیان شروع ہو جائے بڑی مہربانی میں صحیح گل کی میں بہت سمجھ سبحان اللہ سبحان اللہ آخری کلام تے آخری شعر ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا میں بہت سمجھایا لوکاں نے میں بہت سمجھایا لوکاں نو قبلہ اور کی سمجھایا
اس شعر پہ اگر تساں ادو جی لکھ حضرت جی یہ ہاتھ اچے ہو گئے تو مڑ سچی کچھ یہ آخری شعر جی تسی رکھ گیا تے پھر ایک ہور شعر آ رہا سی قبلہ کو لے جاؤ علی صاحب ذرا توجہ کرا ذرا ہاتھ تیار رکھنا تاکہ میں راضی ہو جاؤں اللہ پاک تھوڑے راضی کرے سب سننا ذرا شاہ جی ہور کی سمجھایا ہے جڑے پاک نبی دے یار ہے جڑے پاک نبی دے یار ہے ساڈے اللہ دی شان سردار ہے میں تو سمجھیا ماشاءاللہ جزاک اللہ عزت ناب جناب فخر عباس تابش صاحب بہت ہی خوبصورت حاضری پیش فرما رہے تھے آڑے رسول